بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے محترم ویورز، کیا حال ہیں آپ کے؟ خیریت سے ہیں؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ آپ کی مزاج ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ خیر و عافیت سے ہیں؟ میں اللہ کریم سے دعا کرتا ہوں آپ ہمیشہ خوش رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو، اور اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائیں، اور اللہ کریم ہم سب سے راضی ہو کر ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب کر دیں۔ اللہ کریم ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کریم ہمارے ملک کے اناج غلوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کریم فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، ان کی مدد فرمائے، ان کی نصرت فرمائے۔ اللہ کریم ساری دنیا کے سارے انسانوں کو ہدایت نصیب فرمائے، آمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔ تمام تعریف اس پروردگار کی جس نے یہ ساری کائنات بنائی، زمین بنائی، آسمان بنایا، چاند بنایا، سورج بنایا، ستارے بنائے، سیارے بنائے، ساری مخلوق کو پیدا کیا اللہ نے، اور ساری مخلوق کو رزق دینے والا بھی اللہ ہے۔ سمندروں کے اندر جو مخلوق ہے، دریاؤں کے اندر ہے، اور اس زمین کے اوپر ہے، جہاں بھی ہے، اللہ کریم ساری مخلوق کو رزق دے رہے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ رزق کا وعدہ اللہ کا ہے۔ انسان گندم کے دانوں کو اس زمین کے اندر ڈال دیتا ہے ہل چلا کے۔ اللہ کی قدرت دیکھیں، اس کی طاقت دیکھیں، اس کا کرم دیکھیں۔ سبحان اللہ، یہ گندم کے دانے مٹی کو چیرتے ہوئے باہر نکل رہے ہیں، ان کو نکالنے والا اللہ ہے، اور آہستہ آہستہ یہ بڑھتے جائیں گے۔ سبحان اللہ، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کی ٹہنیوں کو مضبوط کرے گا، پھر بڑھتے جائیں گے، پھر اللہ کریم ان کے اندر سٹوں کو پیدا کرے گا، سٹے نکلیں گے، اور ان کے اندر اللہ کریم دانوں کو بھرے گا، پھر
टहनियाँ और मजबूत होंगी और दानों को अल्लाह करीम सुभान अल्लाह बक्सों में बंद करेगा, हिफाजत करेगा। क्यों? उसकी मखलूक उसे बड़ी प्यारी है। और इस गंदम के दानों में से कितनी मखलूक अपना हिस्सा बांटती है। सुभान अल्लाह। एक निवाला हमारे पेट के अंदर जो उतरता है, 360 मखलूक की मेहनत शामिल होती है और ये निवाला हमारे पेट के अंदर उतरता है और ये सिट्टे पक जाते हैं, दाने पक जाते हैं, फिर कटाई वाले आ जाते हैं, उसको काटते हैं, फिर थ्रेशर वाले आते हैं, अल्लाह अकबर, वो दानों को निकालते हैं और दाने बोरियों में भरे जाते हैं और सबसे पहले गंदम उस किसान के घर में जाती है जो इसको उगाता है। इस किसान की मेहनत की बरकत से अल्लाह करीम सबको खाना खिलाते हैं। मेहनत करने वाले थोड़े होते हैं मगर उनकी मेहनत से अल्लाह करीम सबकी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। दर्जी थोड़े हैं, अल्लाह करीम सबको कपड़े पहनाते हैं। डॉक्टर थोड़े हैं, सबका इलाज होता है। मस्जिद के इमाम थोड़े होते हैं मगर जिसके नसीब में लिखा है, अल्लाह जिसे पसंद फरमाते हैं उसे अपने घर में आने की तौफीक अता फरमाते हैं। मेहनत करने वाले थोड़े होते हैं, उनकी मेहनत की वजह से अल्लाह करीम सबकी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। सुभान अल्लाह। और ये गंदम का दाना फिर चक्की वाले के पास जाता है, वहाँ से पीस कर वापस आता है। अल्लाह अकबर। फिर पानी इस्तेमाल होता है, हाथ इस्तेमाल होते हैं, आग इस्तेमाल होती है, तवा इस्तेमाल होता है। अल्लाह अकबर। फिर पकता है। अल्लाह तेरी शान, तेरी कुदरत। सुबहान अल्लाह। सुबहान मन यरानी व यस्महु कलामी व यारिफु मकानी। जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रिज़्क़ के बारे में थोड़ा परेशान हुए, अल्लाह ने फरमाया मूसा तेरे हाथ में क्या आसा, मार इस पत्थर के ऊपर। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस आसा को पत्थर के ऊपर मारा तो उसमें से एक और पत्थर निकला। अल्लाह ने फरमाया फिर मार, फिर पत्थर निकला, फिर मार। फिर उस पत्थर के अंदर से एक कीड़ा निकला। अल्लाह ने फरमाया और उस कीड़े के पत्ते में एक सब्ज़ पत्ता। अल्लाह ने फरमाया अपना कान लगा। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कान को लगाया उस कीड़े के आगे तो वो कीड़ा क्या कह रहा था, सुबहान मन यरानी व यस्महु कलामी व यारिफु मकानी। पाक है वो ज़ात जो मुझे सुन रही है, पाक है वो ज़ात जिसने मुझे रहने को ठिकाना दिया, पाक है वो ज़ात जो मुझे रिज़्क़ दे रही है। सुभान अल्लाह। उस कीड़े का यकीन तो देखो। परिंदों वाला यकीन हमारे पास आ जाए, कीड़ों वाला यकीन हमारे पास आ जाए, दरिंदों वाला यकीन हमारे पास आ जाए। कोई दुकान नहीं, कोई तिजारत नहीं, समंदर के अंदर जो मछलियां हैं ना, उन मछलियों वाला यकीन हमारे अंदर आ जाए। सुभान अल्लाह। अल्लाह करीम
جتنی بڑی مچھلیاں ہیں سب کو روزانہ منو اور ٹنو کے حساب سے کھلاتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ موسم کا بدلنا یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے۔ کچھ مہینے پہلے گرمی تھی، اب سردی شروع ہو رہی ہے، دھند شروع ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ، یہ موسم کا آنا اللہ کی طرف سے ہے، رزق کا ملنا اللہ کی طرف سے ہے، عزت کا ملنا اللہ کی طرف سے ہے، ذلت کا ملنا اللہ کی طرف سے ہے، خوشی کا ملنا اللہ کی طرف سے ہے، حالات کا بننا اور بگڑنا اللہ کی طرف سے ہے۔